Kamu tu exercise. दोहा में इस वक्त सुबह के ठीक 9 बजे हैं। अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। ये उर्दू रेडियो कतर है। अब आप उबैद ताहिर से आज का पहला नशरिया समात कीजिए। इब्तिदा में पेश खिदमत हैं इस वक्त की अहम सुर्खियाँ। अमन अमान और जनरल सिक्योरिटी के नाम्बियो इंटरनेशनल इंडेक्स 2020 में कतर आलमी सतह पर बदस्तूर पहली पोजीशन पर है। वजीर सेहत ने कहा है कि कोरोना वायरस की रोकथाम के लिए कतर की स्ट्रेटजी केसेस का पीछा करने और उनका पता लगाने पर बेस करती है ताकि वबा के फैलाव को कम किया जा सके। कतर ने कोरोना वायरस के पीक टाइम के बाद से उसको कंट्रोल करने में गैर मामूली कामयाबी हासिल की है, जबकि आलमी सतह पर केसेस में तेजी के साथ इजाफा हुआ है और तादाद के एतबार से अमेरिका और ब्राजील के बाद भारत तीसरे नंबर पर आ गया है। और अब पेश खिदमत है आज का पहला मुफस्सल नशरिया। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। कतर एक बार फिर पूरी दुनिया में सबसे ज्यादा महफूज और जराइम से पाक मुल्क करार दिया गया है। आलमी इशारिये नंबियों के इंडेक्स 2020 के फर्स्ट हाफ के आदाद शुमार के मुताबिक एवेलुएशन में शामिल दुनिया के 133 मुल्कों में से कतर बदस्तूर सबसे ज्यादा सेफ मुल्क करार दिया गया है। इस आलमी इशारिये में बदस्तूर पहली पोजीशन पर रहने की वजह कतर में आला तरीन सिक्योरिटी सिस्टम और जराइम के रेशो में इंतहाई कमी है। कतर ने जुनूब मशरकी अफगानिस्तान के इलाके जागातो में किए गए धमाके की शदीद अल्फाज में मजम्मत की है। इस धमाके में खवातीन और बच्चों समेत मुतअद्दिद अफराद हलाक और जख्मी हो गए हैं। वजारत खारजा ने एक बयान में कतर के मुस्तकिल मौक़िफ़ को दोहराते हुए कहा कि कतर रीजन्स और मोटिव से क़त्ए नज़र हर तरह के तशद्दुद और दहशतगर्दी को मुस्तरद करता है। बयान में महलूकीन के अहले खाना, हुकूमत और अफगान अवाम के साथ ताज़ियत और ज़ख्मियों की जल्द सेहतयाबी के लिए नेक ख्वाहिशात का इजहार किया गया है। कोरोना वायरस की रोकथाम के लिए कतर की कोशिशें मकामी सतह तक महदूद नहीं हैं, बल्कि वो आलमी कोशिशों में भी फ़ाल अंदाज में शरीक है। इस ज़िम्न में कतर ने फ्रैंकोफोनी आलमी तंजीम के 110वें सेशन के इजलास में शिरकत की। इजलास में कतर की नुमाइंदगी फ्रांस में कतर के सफ़ीर और इस तंजीम के लिए उसके मुस्तकिल नुमाइंदे शेख अली बिन जासिम आल थानी ने की। इजलास के दौरान कोरोना वायरस से निपटने के लिए फ्रैंकोफोनी इंटरनेशनल ऑर्गेनाइजेशन के पास मौजूद ऑप्शंस पर गौर किया गया। इसी हवाले से कतर ने जेनेवा में मुनाकिदा एक और इजलास में शिरकत की है, जिसके दौरान जेनेवा में मौजूद अक़वाम मुत्तहिदा के इदारों के लिए कतर के मुस्तकिल वफ्द में सेकंड सेक्रेटरी जनाब मोहम्मद अब्दुल्ला अल बुआइनैन ने वबाई अमराज के मुकाबले के लिए पुख्ता मालूमात की फराहमी और आपसी राब्तों को मजबूत बनाने की अहमियत पर जोर दिया। दरियासना कतर तरक्याती फ़ंड के डायरेक्टर जनरल जनाब खलीफा बिन जासिम अल कुवारी ने ऐलान किया है कि कतर आलमी वबाओं के मुकाबले के लिए दरपेश चैलेंजों के मुतालिक कम तरक्की याफ्ता मुल्कों की अक़वाम मुत्तहिदा की आने वाली 5वीं कॉन्फ्रेंस की मेज़बानी करेगा। इन वबाओं में कोरोना सर फहरिस्त है। इस बात का ऐलान अक़वाम मुत्तहिदा की माशी और समाजी कौंसिल के इजलास के दौरान किया गया। कतर की वज़ीर सेहत डॉक्टर हनान मोहम्मद अल कुवारी ने कहा है कि कोरोना वायरस का मुकाबला करने के लिए कतर की पॉलिसी लोगों के टेस्ट करने, मामलों का पीछा करने और वबा के फैलाव को रोकने के लिए तमाम केसेस को आइसोलेट करने जैसे उसूलों पर मबनी है। ये बात उन्होंने कोविड-19 की रोकथाम करने वाली टेक्निकल रहनुमा मेडिकल टीम के साथ एक मीटिंग के दौरान कही। वज़ीर सेहत ने इस टीम की कोशिशों की तारीफ की।
واضح رہے کہ قطر میں کورونا وائرس کے پیک ٹائم کے بعد سے کل 12 جولائی کو نئے کیسز کی اب تک کی سب سے کم تعداد ریکارڈ کی گئی۔ کل صرف 470 نئے معاملے سامنے آئے، جبکہ مزید 809 افراد کی شفا یابی کا اعلان کیا گیا، جس کے بعد ریکور ہونے والے کل مریضوں کی تعداد 99,743 ہو گئی ہے۔ شفا یاب ہونے والوں کی تعداد میں اضافے اور نئے مریضوں کی تعداد میں کمی کے رجحانوں سے ثابت ہوتا ہے کہ قطر کی پالیسی کامیاب رہی اور اس پر عمل درآمد میں شعبہ صحت سے منسلک افراد کی کوششوں کا نمایاں حصہ ہے۔ ملک میں کورونا وائرس کے پھیلاؤ کے اشاریے میں کمی کے باوجود سرکاری اداروں کی کوششیں مسلسل جاری ہیں۔ وزارت برائے انتظامی ترقی، لیبر اور سماجی امور نے زور دے کر کہا ہے کہ کمپنیوں میں کام کرنے والوں کو بالخصوص تمام احتیاطی تدابیر کی ہر حال میں پابندی کرنا ہوگی۔ اس ضمن میں وزارت کی ٹیمیں تفتیشی دورے کر رہی ہیں، جن کے دوران لیبر اکاموڈیشن میں سیفٹی اور صحت کے اصولوں پر عمل درآمد کا معائنہ کیا جا رہا ہے اور خلاف ورزی کا مرتکب پائے جانے والی کمپنیوں کے خلاف فوری کارروائی کی جا رہی ہے۔ دوسری جانب عالمی سطح پر اس وبا کا شکار ہونے والوں کی تعداد 1,30,00,000 کے قریب پہنچ گئی ہے، جن میں سے تقریباً 5,70,000 دنیا چھوڑ چکے ہیں، جبکہ 75 لاکھ کے قریب صحت یاب ہو گئے ہیں۔ دریں اثنا بھارت میں کورونا کے معاملوں کی تعداد 8.5 لاکھ تک جا پہنچی ہے، جو امریکہ اور برازیل کے بعد تیسری بڑی تعداد ہے۔ کل بھارت میں ایک دن میں سامنے آنے والے معاملوں کی سب سے بڑی تعداد ریکارڈ کی گئی۔ اسی دوران میں عالمی ادارہ صحت WHO کی ایک ٹیم کورونا وائرس کی شروعات کی تحقیقات کرنے کے لیے چین کے دارالحکومت بیجنگ پہنچ گئی ہے، جس میں جانوروں کی صحت اور وبائی علوم کے ماہرین شامل ہیں۔ ادھر روس نے اعلان کیا ہے کہ کورونا وائرس کے خاتمے کے لیے تیار کی جانے والی ایک ویکسین کے تجربات کامیاب رہے ہیں اور امید ہے کہ یہ دوا وائرس پر قابو پا لے گی۔ یہ خبریں آپ اردو ریڈیو قطر سے سن رہے ہیں۔ لیبیا میں اسٹیٹ کونسل نے جناب خالد المشری کو اگلی مدت کے لیے دوبارہ کونسل کا صدر منتخب کر لیا ہے۔ جناب المشری نے کہا کہ کونسل خلیفہ حفتر کی اس تجویز کو مسترد کرتی ہے کہ پیٹرول تنصیبات کو دوبارہ کھول دیا جائے اور پیٹرول سے ہونے والی آمدنی کو رکھنے کے لیے بیرون ملک بینک اکاؤنٹ کھولا جائے۔ ادھر لیبیا کے پڑوسی ملک الجزائر کے وزیر برائے امور خارجہ جناب صبری بوقدوم نے کہا ہے کہ ان کا ملک لیبیا کی سالمیت کے لیے مسلسل کوششیں کر رہا ہے۔ انہوں نے لیبیا میں کسی بھی طرح کے فوجی حل کو مسترد کرتے ہوئے تمام فریقوں سے اپیل کی کہ وہ الجزائر کی ثالثی کو قبول کر لیں۔ الجزائر کے ہی پڑوسی ملک تیونس میں النہضہ پارٹی نے پارٹی کے صدر اور پارلیمان کے اسپیکر جناب راشد الغنوشی کو صدر جمہوریہ اور تمام سیاسی اور سماجی طاقتوں کے ساتھ نئی حکومت کی تشکیل کے لیے ضروری مذاکرات کرنے کا اختیار اور ذمہ داری سونپ دی ہے، جبکہ سیاستدانوں کا کہنا ہے کہ ملک کی کم از کم 5 سیاسی پارٹیاں آج پیر سے پارلیمانی اسپیکر کے خلاف عدم اعتماد کی تحریک شروع کرنے والی ہیں۔ یہ النہضہ پارٹی کے لیے ایک پریشان کن صورتحال ہوگی، جس کے نتیجے میں تونس میں شدید سیاسی بحران یا پولیٹیکل کرائسس شروع ہو سکتا ہے۔ عراق میں سیکورٹی فورسز نے ملک کے مغربی صوبے الانبار کے صحرائی علاقوں میں داعش تنظیم کے باقی ماندہ عناصر کا پیچھا کرنے کے لیے ایک سیکورٹی کارروائی شروع کرنے کا اعلان کیا ہے۔ ایک دیگر خبر کے مطابق سیکورٹی فورسز نے شمالی شہر الموصل میں داعش کے ایک کمانڈر کو گرفتار کرنے میں کامیابی حاصل کی ہے۔ ایران کے شہری ہوابازی کے ادارے یا سول ایویشن اتھارٹی نے اعلان کیا ہے کہ گزشتہ ماہ جنوری میں یوکرین کے مسافر بردار جہاز کو پیش آنے والے حادثے کی وجہ راڈار سسٹم میں آنے والی ایک غلطی اور ایئر ڈیفنس پر مامور شخص کے درمیان رابطہ نہ ہونا تھی، جس کے نتیجے میں اس جہاز کو گرا دیا گیا اور اس پر سوار 167 جانیں ضائع ہو گئیں۔
और अमरीकी सेनेट में अदालती उमूर की कमेटी के सरबराह रिपब्लिकन सेनेटर लिंडसे ग्राहम ने ऐलान किया है कि वो डेमोक्रेट्स के इस मुतालबे में उनका साथ देंगे कि सदारती इलेक्शन में रूसी मुदाखलत की तहकीकात करने वाले खुसूसी तफ्तीशकार रॉबर्ट मुलर अपनी गवाही पेश करें। ये मुतालबा मिस्टर मुलर के एक आर्टिकल के बाद सामने आया है जिसमें उन्होंने अपनी तहकीकात का दिफा किया है। आज का पहला नशरिया खत्म होने से कबल इस वक्त की अहम सुर्खियां एक मरतबा फिर सुन लीजिए। अमन व अमान और जनरल सिक्योरिटी के नाम्बियो इंटरनेशनल इंडेक्स 2020 में कतर आलमी सतह पर एक बार फिर पहली पोजीशन बरकरार रखने में कामयाब रहा है। वजीर सेहत ने कहा है कि कोरोना वायरस की रोकथाम के लिए कतर की स्ट्रेटेजी केसेस का पीछा करने और उनका पता लगाने पर बेस करती है ताकि वबा के फैलाव को कम किया जा सके। कतर ने कोरोना वायरस के पीक टाइम के बाद से उसको कंट्रोल करने में गैर मामूली कामयाबी हासिल की है, जबकि आलमी सतह पर केसेस में तेजी के साथ इजाफा हुआ है और केसेस की तादाद के एतबार से अमेरिका और ब्राजील के बाद भारत तीसरे नंबर पर आ गया है। उर्दू रेडियो कतर से आज का पहला मुफस्सल नशरिया अपने इख्तिताम को पहुंचा। हमारा दूसरा न्यूज़ बुलेटिन शाम ठीक 7:30 बजे पेश किया जाएगा। आज के इस बुलेटिन को आप तक पहुंचाने में हमारी तकनीकी मामनत की सलमान अल मोमिन ने।